अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं नुमान की डायरी। नुमान की डायरी में मेरे पिछले जो दो व्लॉग्स थे वो प्रोटीन डेफिशिएंसी और फिर उसके बाद दूसरा जो मेरा व्लॉग था उसमें मैंने डिस्कशन की थी कि हमने उसको अपने जो हमारी आवाम है उसको प्रोटीन डेफिशिएंसी को ओवरकम या रिकवर कैसे करें। तो फिर मैंने आपको बताया था कि मेरा अगला जो व्लॉग है वो बायोलॉजिकल वैल्यू के ऊपर आएगा। बायोलॉजिकल वैल्यू कहते किसे हैं? ये बायोलॉजिकल वैल्यू आसान लफ्ज में उर्दू में इसको जिस तरह मैं इसका तर्जमा करूंगा या तारीफ करूंगा, प्रोटीन की कारकर्दगी या प्रोटीन की आफादियत। मसलन इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि जो प्रोटीन आपने खाई है वो कितने फीसद हिस्सा आपके बॉडी का हिस्सा बना है और उसने आपके बॉडी के अंदर आके उसकी क्या अफादियत हुई है। वो आपकी बॉडी की रिपेयर में काम आई है, आपकी बॉडी की मेंटेनेंस में काम आई है। जितनी ज़्यादा बायोलॉजिकल वैल्यू ये परसेंटेज में काउंट की जाती है, जितनी ज़्यादा ये मैयर जो की जाती है परसेंटेज में की जाती है, और जितनी ज़्यादा बायोलॉजिकल वैल्यू हाई होगी उतनी ही ज़्यादा हम कंसिडर करते हैं कि इस चीज़ की प्रोटीन वैल्यू ज़्यादा है। ये आसान से आसान अल्फाज में मैंने ये प्रोटीन बायोलॉजिकल वैल्यू की तारीफ की है मैंने। अच्छा, ये मैयर करती है कि प्रोटीन क्वालिटी क्या है और इसकी एफिशिएंसी जो है वो ह्यूमन न्यूट्रिशन के अंदर वो क्या है। इसको हमने परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं। जितनी ज़्यादा वो एब्जॉर्ब होके और वो बॉडी के अंदर वो रिटेन कर जाएगी उतनी ज़्यादा दूसरे लफ्ज़ों में वो प्रोटीन अच्छी होगी। अच्छा, प्रोटीन की जो अंदर रिटेन कर गई है बॉडी, उसने काम क्या करना होता है? वो ग्रोथ में काम करेगी वो प्रोटीन, और वो मेंटेनेंस में काम करती है। मतलब अगर किसी किस्म की कोई डिजीज़ है कोई भी है तो हम कहते हैं या प्रोटीन डाइट इसको ज़्यादा दें तो वो उसकी मेंटेनेंस होती है उस चीज़ में। और जैसे कोई बंदा वीक हुआ है उसके मसल्स जो हैं वो रिपेयर होते हैं। अच्छा, बायोलॉजिकल वैल्यू को जो हम काउंट करते हैं उसका जो अकाउंट होता है उसमें मैं 3 पॉइंट्स उसके बाद आगे जो है मैं बयान करूंगा कि जितनी ज़्यादा प्रोटीन की डाइजेस्टिबिलिटी जो हजम होगी उतनी ज़्यादा वो उसकी बायोलॉजिकल वैल्यू ज़्यादा होती है। दूसरे लफ्ज़ों में हम ये कहेंगे जितनी ज़्यादा प्रोटीन की अंदर उस अमीनो एसिड प्रोफाइल उस पर शो होगा कि इसका अमीनो एसिड प्रोफाइल जो है वो बेहतर है। और तीसरे लफ्ज़ों में जो कि इंतहाई अहम होता है दूसरे लफ्ज़ों में कि नाइट्रोजन की रिटेंशन जो है वो अंदर कैसे हो रही है। बॉडीज़ की एबिलिटी टू रिटेन नाइट्रोजन फ्रॉम द प्रोटीन से लेके वो बॉडी के अंदर वो नाइट्रोजन जितनी ज़्यादा रिटेन होगी उतनी ज़्यादा ही वो अच्छा होता है। अच्छा, अब हाई बायोलॉजिकल वैल्यूज़ जो होती हैं वो किस चीज़ में है, और जो मीडियम बायोलॉजिकल वैल्यूज़ हैं वो किन किन चीज़ों में है, और लो बायोलॉजिकल वैल्यूज़ किस किस में है। अच्छा, अब जो हाई बायोलॉजिकल वैल्यूज़ होती हैं वो हम कंसिडर करते हैं 80 to 100%, और जो मीडियम बायोलॉजिकल वैल्यूज़ हैं वो हम कंसिडर करते हैं 60 to 79% तक, और लो बायोलॉजिकल वैल्यूज़ जो होती हैं वो होती हैं 40 to 59% तक। अब हाई बायोलॉजिकल वैल्यूज़ जो हैं वो किस किस चीज़ में होती हैं? वो 80 to 100% जो बायोलॉजिकल वैल्यूज़ हैं वो फिश में है, एग्स में है, और डेयरी की जो आइटम्स हैं, जो डेयरी की चीज़ें हैं, दूध हो गया, योगर्ट होगी और चीज़ हो गया, इनकी वैल्यूज़ जो है 80 to 100% के दरमियान आती हैं। जो मीडियम में है, मीडियम में पोल्ट्री ब्रायलर मीट जो है वो स्पेशली बीफ और मटन, ये जो है 60 to 79% जो है ये बॉडी का हिस्सा बनती है। और जो लो जो है उसमें फिर लेग्यूम्स होते हैं, ग्रेन्स होते हैं, और प्लांट बेस्ड जो प्रोटीन सोर्सेज हैं वो होते हैं। अब फर्दर मैं डिस्कशन में इसको लेकर आऊँगा कि अगर हम इसका कंपैरिजन हम करते हैं कि ब्रायलर मीट का, मटन का, बीफ का और फिश का,
اس میں سے کس کی بایولوجیکل ویلیو زیادہ ہے، مطلب کون سی اس میں سے میٹ جو ہے وہ باڈی کا حصہ زیادہ بنتی ہے۔ اب برائلر میٹ جو ہے، چکن میٹ جو ہے، اس کی بایولوجیکل ویلیو ہے 70 to 80%، اور مٹن کی بایولوجیکل ویلیو ہے 60 to 70%، بیف کی بایولوجیکل ویلیو ہے 65 to 75%، اور فش کی بایولوجیکل ویلیو ہے 80 to 90%۔ تو جتنی زیادہ بایولوجیکل ویلیو زیادہ ہوگی اتنی ہی پروٹین کوالٹی اور اس کی ایفیشنسی زیادہ ہوتی ہے۔ اب جو میں نے آپ کو فگرز بولی ہیں، اس میں جو بیسٹ جو سورس ہے پروٹین کا وہ فش ہے۔ فش کی بایولوجیکل ویلیو 80 to 90% ہے، اس کے بعد چکن ہے۔ چکن جو ہے وہ 70 to 80% حصہ ہماری باڈی کا حصہ بنتا ہے، جو کہ باڈی کو مینٹین کرنے میں، ریپیئر کرنے میں اور آپ کی مسلس کی گروتھ کے لیے بہت ہی زیادہ یہ ایفیشینٹ ہوتا ہے۔ اچھا، اب میں آپ کو بریف کرتا ہوں چند الفاظ میں یا چند سینٹینسز میں کہ جو برائلر میٹ جو ہے اس کو ہم جو چکن کا برائلر میٹ ہے وہ ہائی کوالٹی پروٹین ہے اس کے اندر، اور وہ ایزیلی ڈائجسٹیبل ہے۔ اچھا، مٹن جو ہے وہ گڈ پروٹین کوالٹی ہے، اس کی سلائٹلی لوور اس کی ڈائجسٹیبلٹی ہے ایز کمپیئر ٹو برائلر میٹ، اور بیف جو ہے وہ گڈ پروٹین کوالٹی ہے اس کی، اور وہ ماڈریٹ ڈائجسٹیبلٹی ہے اس کی، ان دونوں سے کم ہے۔ فش جو ہے وہ سب سے ایکسیلنٹ پروٹین کوالٹی ہے اس کی ڈائجسٹیبلٹی بھی اچھی ہے، اس کے اندر اسینشیل فیٹی ایسڈز بھی بہت ہی اچھے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ چیزیں ساری جو ہیں یہ مائنڈ میں ہم سب کے ہونا چاہیے کہ جو چیز ہم فش لے رہے ہیں یا ہم ایگ لے رہے ہیں، ایون ایگ کی بھی بایولوجیکل ویلیو نیئر ٹو 100 ہے، تو وہ بیسٹ سورس آف پروٹین ہے۔ اور اب میں بتاتا ہوں کہ یہ جتنی زیادہ بایولوجیکل ویلیو ہے ہوگی، لیکن کوکنگ میتھڈ ہمارے جو ہیں وہ ان کی بایولوجیکل ویلیو کو اثر کرتا ہے۔ اگر وہ اوور کوکڈ کر دیا ہے یا پراپر کوکنگ نہیں کی ہوئی تو اس سے جو ہے اس کی بایولوجیکل ویلیو وہ گر جاتی ہے۔ اچھا، ان جنرل فش اور برائلر میٹ جو ہے وہ ہائر بایولوجیکل ویلیو رکھتی ہے مٹن اور بیف کی نسبت، تو اس لیے میں تو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ کی بیلنس ڈائٹ میں جو بھی آپ لیتے ہیں اس کے اندر جن کی بایولوجیکل ویلیو زیادہ ہوگی وہ آپ نے لازمی اپنے وہ ڈائٹ کا حصہ کرنا ہے۔ اب یہ کیونکہ ایک سیریز چل رہی ہے جو کہ میں ڈسکس آپ سے کر رہا ہوں برائلر میٹ کوالٹی کا، تو اب ہم ایک سٹیپ جو میں نے ڈسکشن کرنی ہے برائلر میٹ کوالٹی کی، ہم اس کے قریب اور ہو چکے ہیں کہ ہمیں بایولوجیکل ویلیو جو بیسک چیز ہے وہ ہمیں پتہ لگ چکی ہے۔ پروٹین کی ڈیفیشنسی ہو گئی، اس کو ہم نے ریکور کیسے کرنا یہ میں نے بتا دیا آپ کو۔ تو اگلا جو ہمارا ویلاگ ہوگا وہ ہوگا ہیزرڈ انالیسز کرٹیکل کنٹرول پوائنٹ کے اوپر، اور دوسرا جس کے ساتھ میں اٹیچ کروں گا، بلکہ پہلے میں وہ اٹیچ کروں گا کہ ہائی پروٹین ڈائٹ کے بینیفٹس کیا ہوتے ہیں۔ تو جتنی زیادہ ہائی پروٹین ڈائٹ ہم جو لیتے ہیں اس کے بینیفٹس ہمیں ہوتے کیا ہیں، وہ مینٹل ہیلتھ کے لیے کیا ضروری ہوتے ہیں، وہ آپ کی ہیلتھ کے لیے کتنے ضرورت، فزیکل ہیلتھ کے لیے کتنی ضروری ہے اس کے لیے، اور میڈیکلی پوائنٹ آف ویو سے بھی اس کی کیا کیا ہائی پروٹین کی ضرورت کیوں ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلے ویلاگز پہ ہم وہ ڈسکس کریں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا آج کا یہ ٹاپک ہے وہ پسند آیا ہوگا، اور یقیناً آپ کو آپ کے کوئی بھی کمنٹس اس کے بارے میں ہوتے ہیں وہ مجھے آپ بتائیں گے، اور اگلے ولاگ میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے۔ جب تک مجھے اجازت دیں، آپ اپنا خیال رکھیں اور اپنے آپ سے وابستہ جتنے رشتے ہیں ان سب کا خیال رکھیں، اور جاتے جاتے نعمان کی ڈائری کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں۔ انشاءاللہ تعالی اگلے ولاگ میں دوبارہ ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔